बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासी हलचल दे नाल रास्ता सियाल तुहाडी खिदमत विच हाजिर है। नाज़रीन, बलोचिस्तान दा मसला जिहड़ा है बड़े अरसे तो असी देख रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा शोरिश रही बलोचिस्तान दे अंदर, और जनरल परवेज़ मुशर्रफ दी जदों हुकूमत सी ते उस दौरान नवाब अकबर बुगटी दी हलाकत हुई और उसके बाद काफ़ी ज़्यादा मामलात खराब हो गए। फिर उसके बाद ये किया गया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आई है, क्योंकि जमहूरी हुकूमत है इस वक्त और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वफाक दी अलामत है, चारों सूबे दी जंजीर है, तो यकीनन बलोचां दे जख्मां दे उत्ते भी मरहम रखा जाएगा। लेकिन किस हद तक हुकूमत इस दावे दे अंदर कामयाब हुई? बलोचिस्तान पैकेज दा भी अनाउंसमेंट किया गया, लेकिन उस दे उत्ते अमल दरामद फिलहाल नजर नहीं आ रहा। क्या वजूहात ने कि उस उत्ते डिले किया जा रहा है? इन तमाम इशूज़ दे उत्ते अज दे प्रोग्राम दे विच असीं गलबात करांगे। मेहमानां दा मैं तारुफ करा दियां। मेरे नाल शरीके गुफ्तगू ने मेरे पहले मेहमान मोहतरम नवाबजादा लश्करी रईसानी साहब, सैनेटर ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दे और बलोचिस्तान तो इन्हां दा ताल्लुक है। उन्हां दे नाल तशरीफ रखते हैं मोहतरम इस्माइल बुलेरी साहब, सैनेटर ने जमीयत उलमा इस्लाम फे तो इन्हां दा ताल्लुक है और बलोचिस्तान तो ही ताल्लुक रखते हैं, और डॉक्टर शेर अफगन नियाजी साहब मरकजी रहनुमा ने APML दे और इस तो इलावा साबिक वफाकी वजीर भी ने। वेलकम कवांगी जी मैं अपने मेहमानां नूं। और नवाबजादा साहब, क्या देखते हो तुसी कि बलोचिस्तान दा बेसिकली इशू क्या है? बहुत ज़्यादा डिस्कस होता है कि बलोचिस्तान के अंदर प्रॉब्लम है बड़े अरसे तो, लेकिन प्रॉब्लम है क्या और उसकी रीज़न क्या है, वजूहात क्या ने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया। मैं कोशिश ये करूँगा कि एज ए सियासी कारकुन अपना तजिया पेश करूँ और हुकूमती इक़दामात का हिमायत या उसका दिफा ये नहीं है, एक तजिया पेश करूँगा जो मेरे पार्टी को डिफेंड नहीं करोगे अपना एक तजिया। पहला बात यह कि बलूचिस्तान का इशू रिवायती और तारीखी है। बलोच अपने आप को इंडियन सब कॉन्टिनेंट का हिस्सा नहीं समझते, न तारीखी रहे ना उनके रिवायत इनसे मिलते हैं। हम ईरानियन प्लेटो का हिस्सा है जोग्राफी तौर पे, इस बात को जी समझा जाए। दूसरा ये कि जब पाकिस्तान बना 48 में, मैं इसलिए 48 कह रहा हूँ कि बलूचिस्तान 48 में पाकिस्तान का हिस्सा बना और 53% था। एक एग्रीमेंट जिन्ना साहब ने खान कलात के साथ की, उसकी डिटेल मैं नहीं जाता हूँ, उस पे कहीं भी अमल नहीं हुआ। और जब हुकूक के लिए आवाज़ बुलंद किया गया, फौजी ऑपरेशन हुई, लोगों को जेलों में रखा गया। आगा अब्दुल करीम अहमद ज़ई को 20 साल कैद हरीपुर के जेल में रहे, नौरोज़ खान साहब ये फलाना, इस तरीके से ये सब कुछ रहा। बहुत पुरानी हिस्ट्री है। और उसके बाद इशू एक और है जो बड़ा अहम है कि बलूचिस्तान स्ट्रेटेजिकली, जियो स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड है। जिस तरीके से कलकत्ता सब कॉन्टिनेंट का गेटवे है बहरीन से, तो ग्वादर इज गेटवे ऑफ सेंट्रल एशिया, दैट्स आल्सो सब कॉन्टिनेंट। और आज एनर्जी का दौर है, सेंट्रल एशिया में बड़े ज़खायर हैं तेल के, और मुस्तकबिल के जो सरमायादाराना निज़ाम है वो तेल के ज़खायर पे ही चल सकता है। अब पहला जो हिस्सा है कि बलूचिस्तान के लोगों में ये एहसास महरूमी हुई, और फिर उसके बाद पाकिस्तान में पॉलिटिकल प्रोसेस नहीं चला। अगर पॉलिटिकल प्रोसेस शफाफ अंदाज में चलता, इर्तिका नया लीडरशिप पैदा करता और लोग डिलीवर करते, तो एक हद तक ये मामला ठीक होते। मगर ये हुआ कि मसनूई लीडरशिप क्रिएट की गई, मसनूई सरदार क्रिएट किए गए जिन्होंने सूबे का इस्तेसाल भी रखा और सूबे को पसमानदा रखा। मतलब है, मैं अपना बात मुकम्मल करूं फिर रखा, तो उसमें लोगों में एक एहसास महरूमी आई। फिर हमारे शुमाल मगरबी सरहदात पे जब सोवियत फ़ौज आए तो उन्होंने बलूचिस्तान के एहसास महरूमी को बलूचिस्तान के कुछ लोगों के ज़रिए एक्सप्लॉइट कराया गया। कुछ लोगों का कारोबार भी यही रहा है कि वो इस इशू को अपने ज़ाती मुफाद मौरूसी मोतबरी के लिए इस्तेमाल करते रहे। अब फिर आपके ख़ित्ते में एक सुपर पावर है और सुपर पावर के अपने अपने मुफादात हैं। सुपर पावर यकीनन सेंट्रल एशिया में जाना चाहता है, वो एक कॉन्सेप्ट था गर्म पानियों तक पहुंचना। अब वो उलट हो गया कि आप गर्म पानियों से फिर सेंट्रल एशिया पहुंचेंगे। आपके शुमाल में नेटो फोर्सेस, अमेरिकन बहरी बेड़ा, आपके जुनूब में बहर अरब में अमरीकी बहरे बेड़ा, शुमाल में नेटो फोर्सेस। अब उस बलूचिस्तान के एहसास महरूमी को फिर से एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, जिसकी वजह से इतना खून रेजी हो रही है। इस
ساری گفتگو دے بعد میں اس نتیجے تے پہنچی ہاں کہ جتھے قصور رہا بیرونی فورسز دا بلوچستان دے مسئلے نو مزید اس آگ نو بھڑکان دے وچ اس دے وچ قصور جڑا ہے بلوچ لوکلز جڑے نے تھوڑے جڑے سردار نے انہاں دا بھی کچھ حد تک شیئر رہا ہے اس تمام ایشو دے اندر. نہیں بات اس کو آپ نے پھر نہیں سمجھا. آپ کوشش کرتے ہیں سردار کو وہ کریں. بات یہ کہ گیس رائلٹی سرداروں کے ہاتھ میں نہیں تھا, ایک دو کے ہاتھ میں ہوں گے, ان کو ملتا ہوگا بلوچستان کا گیس. اسی طریقے سے ساحلی پٹی, اسی طریقے سے انٹیلیجنس ایجنسیز نے بوگس مصنوعی قیادت پیدا کی جنہوں نے کرپشن کی, ڈیلیور نہیں کر سکے, ویژن ان کا نہیں تھا. اس میں مسائل میں اضافہ ہوتا رہا. اب بات یہ کہ جب نہیں لیکن فیسیلیٹیٹرز تے لوکلز رہے نا کہ انہوں نے میں یہ کہتا ہوں مصنوعی قیادت ہے, پولیٹیکل پروسیس نہیں بڑھا. 10 سال ایوب خان رہے, 10 سال ضیاء الحق, 10 سال کے قریب جنرل مشرف رہا. پاکستان کا 63 سال کے دور میں یہ رہا. اور اس کے بعد پھر عموماً ایک انسٹیبلٹی رہی, سیاسی کارکن توجہ نہیں دے سکے. جینوئن سیاسی کارکن جو کہ پروسیس کا پیداوار ہے وہ ڈیلیور نہیں کر سکا. ایک کرپٹ پاکستانی پولیٹکس نے مسائل میں اضافہ کیا. اب جب بین الاقوامی قوتیں اس وقت موجود ہیں, وہ اپنے مفادات کے لیے وہ کر رہے ہیں. یقیناً ایران بھی ایک ریجنل پاور ہے, اس کے بھی مفادات بلوچستان میں. اور پھر اسی طریقے سے شیعہ سنی جو سینٹیمنٹس ہے اس کو ایکسپلائٹ کرنے کے لیے سعودی عرب کے بھی معاملات آگے بڑھ رہے ہیں. تو ایک انٹرنیشنل گیم ہے بلوچستان میں چل رہا ہے. اور ہماری ذمہ داری یہ ہوتا کہ ہم ابتدا میں شفاف انداز میں سیاست چلاتے تاکہ بلوچستان میں بلیری صاحب تھوڑے کو لاواں گی کہ ڈکٹیٹرشپ تے ٹھیک ہے اس نے مسائل وچ ہمیشہ اضافہ ہی کیتا ہے, لیکن پولیٹیکل سسٹم, ڈیموکریٹک سسٹم کس حد تک ڈیلیور کر پایا ہے؟ کیونکہ میں اپنے انٹرو دے وچ بھی یہی کہا سی کہ جدو پاکستان پیپلز پارٹی دی حکومت آ رہی سی تو اس وقت بڑی ایکسپیکٹیشن سن, اور اس وقت پاکستان دی تمام سیاسی جماعتاں حکومت دا حصہ نے, چاہے پروونسز وچ ہون یا وفاق دے وچ ہون. اور تہاڈی جماعت کیونکہ بلوچستان دے وچ حکومت دا حصہ ہے, کیا سمجھدے ہو تسی کہ تسی کس حد تک ڈیلیور کر پائے ناراض بلوچاں نو واپس قومی دھارے دے وچ لے کر آن دے حوالے نال؟ یہ بہت عام سوال ہے. بڑی مہربانی آپ نے ہمیں اس موقع پر مدعو کیا. دراصل جو ہمارے رئیسانی صاحب نے جو کہا, یہ آپ پوری تاریخ کے ہسٹری مطالعہ کریں, بلوچستان کے ساتھ ہر دفعہ ہر دور میں زیادتی ہوئی. ان کے ساتھ جو بھی وعدے کیے گئے ان کو پورا نہیں کیا گیا. نوروز خان اور یہ جو ایک اس وقت بھٹو کی حکومت تھی, اس نے اکبر بگٹی کو امریکہ سے لایا اور عطا اللہ مینگل اور رئیسانی کی حکومت ہے, گوزبے رئیسانی کی حکومت ختم کی. اس وقت آپ کو شاید بزنجو کی حکومت, اس وقت مفتی محمود وزیر اعلیٰ تھے سرحد کے, اور ہماری پارٹی سے اس کا تعلق تھا. اس کا ایک اتحاد تھا, معاہدہ تھا کہ جس وقت آپ کے خلاف کوئی سازش ہوگا بلوچستان میں ہم آپ کو ساتھ دیں گے. اگر اس میں یہ کہ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ جی یہ جو پیس پارٹی کی ابھی بھی جو حکومت ہے اس سے پہلے بھی تھی, دراصل یہ ہے کہ بلوچستان کے صوبے کو پریکٹیکلی پاکستان کا حصہ آج تک تصور نہیں کیا گیا ہے. وربلی کیا گیا ہے ہر دور میں. بلوچستان کے لوگوں کو وہ جو حقوق بلوچستان کے تھے یا صوبائی خود مختاری تھی, جو اب میں ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ کے جتنے بھی باہر کے سفارت خانے, آپ کے جتنے بھی کارپوریشن ہیں, آپ کے جتنے ابھی وفاق کی کابینہ اس میں سیکٹری 56 ہیں, امانگ 56 سیکٹریز ایک بھی بلوچستان کا نہیں ہے ابھی ریزنٹلی.